अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार ख्वाजा ख्वाजगा वाली बेकसा सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की करामत का वाक़िया और एक मगरूर आलिम का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में जब एक घमंडी और मगरूर आलिम आपकी आजमाइश लेने आया और आपके साथ बदगुमानी से पेश होने आया तो उसके साथ क्या हुआ, उसका क्या अंजाम हुआ, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जिन्हें हम हिंदल वली, अताए रसूल, औलादे अली, आले नबी और शहंशाह हिंदुस्तान के नाम से जानते हैं, बल्कि आपका सबसे मशहूर और मारूफ अलक़ाब तो गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ही है। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कई गुमराह लोगों को शर्फ़ ईमान से नवाजा और जो भी आप हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की आगोश में आता बाकमाल होकर जाता। वैसे तो आप हज़रत गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह से कई बेशकीमती करामतें ज़ाहिर हुई, लेकिन ये वाक़या भी बड़ा दिलचस्प है जो आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि हुज़ूर ख्वाजा ख्वाजगा वाली बेकसा शहंशाह हिंद अताए रसूल हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक जगह पर हिंदुस्तान में ही मुकीम थे और आप हज़रत ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह नमाज में मशगूल थे। आपका खादिम खाना बना रहा था। करीब में एक हकीम साहब की रिहाइश गाह थी जहाँ पर बहुत सारे लोग तालिबे इल्म थे, क्योंकि वहीं पर हकीम साहब की एक दरसगाह यानी एक मदरसा भी था जहाँ दूर दराज से लोग तालीम हासिल करने के लिए अपने बच्चों को छोड़कर जाया करते थे और बड़े हजरात भी वहाँ पर तालीम लेने आया करते थे। हकीम साहब को अपने इस बात पर बड़ा गुरूर था कि लोग मेरे पास तालीम लेने आते हैं और लोग मुझसे तालीम याफ्ता होकर बड़े बड़े मनसबों पर फाइज होते हैं, आलिम हाफिज बनते हैं और उनको इस बात पर बड़ा गुरूर और फ़ख्र था कि मैं इतने लोगों को हाफिज बना चुका हूँ, मेरी टक्कर का तो कोई हकीम कोई आलिम यहाँ पर हो ही नहीं सकता। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी हकीम साहब के मदरसे और उनकी क़यामगाह से थोड़ी ही दूर पर क़याम पजीर हो चुके थे, तशरीफ़ नुमा हो चुके थे, या कह लीजिए जलवागर हो चुके थे। अब इन हकीम साहब को बुज़ुर्गों से बड़ी तकलीफ़ थी, इन्हें औलिया अल्लाह की करामत से बड़ी तकलीफ़ हुआ करती थी। ये औलिया अल्लाह की करामत के मुनकिर थे, जैसे आज बहुत सारे लोग औलिया अल्लाह की करामत को नहीं मानते हैं और उनकी शान में पता नहीं क्या क्या कहते हैं। ऐसे ही ये हकीम साहब भी थे तो ये बड़ी इल्मी शख्सियत, लेकिन अदब से बड़े महरूम थे। जिस दिन सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह नमाज में मशगूल थे और आपका खादिम खाना बना रहा था तो इन हकीम साहब का गुज़र अपने मदरसे के बाहर हुआ। जैसे ही ये मदरसे के बाहर टहलने की गरज से आए तो इन्होंने देखा कि एक फ़कीर सिफ्त दरवेश यानी एक दरवेश सिफ्त शख्सियत वहाँ पर क़याम पजीर है और उनका लंगर वगैरह बन रहा है और वो दरवेश नमाज में मशगूल हैं। उन्होंने जब देखा कि एक बुज़ुर्ग नमाज अदा कर रहे हैं, हकीम साहब ने सोचा चलिए इन बुज़ुर्ग को ही आजमाते हैं। अब ये नहीं जानते थे कि ये जो बुज़ुर्ग हैं वो कोई आम शख्सियत नहीं बल्कि शहंशाह हिंदुस्तान हैं और इनको अल्लाह उसके रसूल ने हिंदुस्तान का खित्ता अता फरमाया है। बहरहाल हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह नमाज में मशगूल थे तो ये हकीम साहब ये आलिम साहब सीधे आ गए हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के खादिम के पास और खादिम से आकर अर्ज़ करने लगे, ये कौन बुज़ुर्ग हैं? खादिम ने अर्ज़ किया, ये हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह हैं। हकीम साहब औलिया अल्लाह और बुजुर्गों की करामत और उनकी बुजुर्गी के कायल न थे, यानी वो ये सब चीज़ों में यकीन नहीं रखते थे, उनका अकीदा थोड़ा सा गड़बड़ था, तो उन्होंने इस बात को अपनी अना पर ले लिया। हकीम साहब वैसे भी बुजुर्गों का जिक्र भी बड़ी बदगुमानी और बुजुर्गों के साथ बदअखलाकी के साथ पेश भी आते थे और आज वो एक ऐसे अजीम शान बुजुर्ग के सामने खड़े थे जिन्होंने कईयों की बिगड़ियाँ बना दी, कई गुमराहों को राह हक पर ले आए। बहरहाल हाकिम साहब तो अपने तकरीरों में भी बड़े सख्त अंदाज में बुजुर्गों की शान में गुस्ताखियाँ किया करते थे और बुजुर्गों के बारे में बद अखलाकी के साथ पेश भी आते थे, जिससे लोगों पर और तालीम हासिल करने आए तलबा पर बड़ा बुरा असर होता था। अब हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के खादिम से जब उन्होंने पूछा कि ये कौन बुज़ुर्ग हैं और उसने जब बताया
تو انہوں نے سوچا آج ان بزرگ کے ساتھ بھی بدگمانی اور بد اخلاقی سے پیش آؤں گا، لیکن یہ شخص یعنی یہ حکیم صاحب یا عالم صاحب یہ نہیں جانتے تھے کہ اللہ کے ولی کسی سے نہیں ڈرتے، اور اللہ کے ولی کو جو نقصان پہنچانے آتا ہے اس کا خود کا ہی نقصان ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ ولی ہوتے ہیں۔ بہرحال جب حضرت خواجہ خواجگاہ والی بے کسا عطائے رسول آل نبی اولاد علی حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نماز سے فارغ ہوئے تو حکیم صاحب پر ایک نظر ڈالی۔ نظر جیسے ہی حکیم صاحب پر پڑی وہ بےتاب ہو کر اچانک زمین پر گر پڑے۔ خادم بھی دیکھتا رہا کہ یہ نگاہ خواجہ کا ہی اثر ہے کہ حکیم صاحب زمین پر لوٹ لگا رہے ہیں، اور ان پر ایک ہیبت طاری ہو گئی اور ان کی آنکھیں کھلی کے کھلی رہ گئی، مگر ہوش خروش نہ تھا۔ جب حضرت غریب نواز ہند الولی عطائے رسول رحمۃ اللہ علیہ نے یہ ماجرا دیکھا تو آپ نے اپنے خادم کو حکم دیا کہ حکیم صاحب کو ادھر لاؤ۔ حکیم صاحب کو اٹھا کر لایا گیا۔ ان کے سینے پر آپ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا ہاتھ مبارک پھیرا تو انہیں اچانک ہوش آ گیا۔ حکیم صاحب جیسے ہی ہوش میں آئے، جیسے ہی آپ حکیم صاحب ہوش میں آئے تو اپنا سر سرکار خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں رکھ دیا اور بڑا شرمسار ہوئے۔ اور ادھر کھانا بھی تیار ہو چکا تھا۔ خادم نے کھانا سرکار خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کیا۔ آپ نے بسم اللہ پڑھ کر کھانا شروع کیا۔ ادھر حکیم صاحب آپ کا دیدار کرتے جا رہے تھے اور ان کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ اولیاء اللہ کی ان نیک اور برگزیدہ بندوں کی محبت پیدا کرتا جا رہا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکیم صاحب کے دل میں اتنی زیادہ محبت پیدا کر دی کہ وہ اب بزرگوں کے عاشق بن چکے تھے۔ وہ بھی سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھے ہوئے تھے۔ تبھی سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے مرغے کی ایک ٹانگ پکی ہوئی حکیم صاحب کو عنایت فرمائی، دوسری ٹانگ خادم کے سپرد کر دی۔ حکیم صاحب نے جیسے ہی گوشت کا پہلا لقمہ کھایا ہی تھا کہ آپ کے اندر عجب سی بے چینی اور بے قراری سی میسر ہونے لگی۔ حقیقت اور معرفت کا آئینہ سامنے نظر آنے لگا۔ غلط خیالی اور فلسفے کے سبب جو دماغ میں بھرے ہوئے تھے سب کے سب نکل گئے، اور گزشتہ حالات پر معافی طلب کی اور تمام شاگردوں کے ساتھ حضرت خواجہ خواجگاہ والی بے کسا شہنشاہ ہند عطائے رسول آل نبی اولاد علی حسنین کریمین کے لختے جگر خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے دست حق پرست پر حکیم صاحب نے معافی مانگی اور مرید ہو گئے اور آپ کے حلقہ ردات میں شامل ہو گئے۔ جب یہ بات تمام لوگوں کو معلوم ہوئی تو لوگ کثیر تعداد میں حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی خدمت میں حاضر ہونے لگے اور آپ کے مرید ہوتے اور ایمان کی دولت سے سرفراز ہوتے۔ حکیم صاحب کی حالت بدل گئی تھی۔ وہ اپنا سارا وقت عبادت میں مشغول رہتے اور آنے والے زائرینوں کی خدمت کرتے، اور سرکار خواجہ غریب نواز ہند الولی عطائے رسول رحمۃ اللہ علیہ سے باطین کی تعلیم لے کر لبریز ہو جاتے۔ بعد میں خرقہ خلافت و درویشی انہیں سرکار غریب نواز ہند الولی عطائے رسول نے عطا فرما دی اور انہیں ہدایت و تعلیم تلقین دینے پر مامور فرما دیا۔ سبحان اللہ واللہ عالم بالصواب۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا خواجہ ضرور لکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سرکار خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے میں ایمان کی دولت نصیب فرمائے اور ہمیں بزرگان دین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام ہر برے اعمال سے بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے سیدھے راستے پر چلنے کی بھی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔